नाज़रीन, आज हमने वीडियो पे एक स्टोरी अपलोड की जो कि एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस साइंटिस्ट की थी, पाकिस्तानी की, जिसको यूएई में उनकी पुलिस ने डिटेन किया, टॉर्चर किया और फिर बेइज्जत करके डिपोर्ट कर दिया। आज एक ऐसी कहानी के साथ हम फिर हाजिर हैं। वो जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस साइंटिस्ट थे, उन्होंने अपना नाम खुफिया रखने को कहा, लेकिन उन्होंने कहा था कि अगर मेरा नाम कोई वजारत खारजा को, एम्बेसी को या फोर्सेस को या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के किसी नुमाइंदे को जरूरत है तो फिर वो हम उनको उनसे मिला देंगे। आज की ये जो वीडियो है, इसमें हम एक ऐसे शख्स की कहानी लेके आ रहे हैं जिसको दुबई में यही इन्हीं हालात का सामना करना पड़ा, बल्कि इससे ज्यादा बदतर हालात का सामना करना पड़ रहा है, और वो अपनी आइडेंटिटी के साथ सामने आ रहे हैं। जी हाँ, ये कहानी है इक़्तिदार हुसैन की, जो एक उर्दनी शख्स की कंपनी थी जो रियल एस्टेट, मार्केटिंग और कंस्ट्रक्शन का काम करती है। ये उसमें काम कर रहे थे और कई सालों से दुबई में मुकीम थे। फिर उनके साथ भी वही हुआ जो आजकल ज़्यादा पाकिस्तानियों के साथ हो रहा है। आप इस प्रोग्राम में आज इक़्तिदार हुसैन की कहानी देखेंगे। मेरा नाम एहसन रज़ा है और आप प्रोग्राम देख रहे हैं मिनट मिरर न्यूज़। तो नाजरीन, वो जिस इक़्तिदार हुसैन जिस कंपनी में काम करते हैं उसका नाम है रेम रियल एस्टेट, और वो उसमें मार्केटिंग एडवाइजर के ओहदे पे काम कर रहे थे। बहुत आला तालीम याफ्ता ये इंसान है। जब 28 फरवरी को ईरान के ऊपर इजराइल और अमेरिका ने अपने अरब इत्तेहादियों के साथ मिलकर हमला किया, तो उसके बाद इक़्तिदार हुसैन कहते हैं कि हम देखते थे कि उनके साथी एक एक करके गायब होना शुरू हो गए थे। गायब होने का मतलब यह है कि उनको एक कॉल आती थी, कॉल के बाद वो किसी इंटेरोगेशन सेंटर में जाते, उसके बाद फिर उनको वापस नहीं देखा जाता था। तो इन चीज़ों ने इनको किसी हद तक ज़हरी तौर पर तैयार कर दिया था कि उनके ऊपर भी वही वक्त आने वाला है जो इनके दूसरे साथियों पे आ रहा है। तो फिर एक दिन ऐसा ही हुआ कि उनको दुबई पुलिस ने अल बरशा पुलिस स्टेशन पर बुलाया। उन्होंने कंपनी के एमडी से पूछा और उनको इजाजत लेकर सीधे पुलिस स्टेशन पहुंच गए। वहां जाके पता चला तो वो कहते जी इनको खालिद नामी एक शख्स है, उन्होंने फोन किया था, उनसे कोई पूछगछ करनी थी। तो उन्होंने कहा कि जी मैं अपनी शिफ्ट खत्म करके आया हूं, तो इस वजह से उन्होंने कहा कि फिर आप अगली सुबह आ जाए। अगली सुबह वो अल बरशा पुलिस स्टेशन पहुंचे तो उन्होंने कहा कि जी आपको हमने दुबई सीईडी में तफ्तीश के लिए, इंटेरोगेशन के लिए भेजना है। जब इन्होंने पूछा कि इसकी वजह क्या है, तो इसका वो कहते हैं कोई खातिर खा जवाब वो नहीं दे सके। खैर, दुबई सीआईडी ने अल बरशा पुलिस स्टेशन से उनको उठाया और उनको अपने एक इंटेरोगेशन सेंटर ले गए। अब वहां पे जाकर उन्हें जमीन पर बिठाया गया और उन्होंने पूछा जी मेरा जुर्म क्या है, तो इसका जवाब वो कहते हैं कि मेरे मुंह पर एक सीधा थप्पड़ लगा, फिर दूसरा थप्पड़, उसके बाद उनके हाथों में हथकड़ियां और पाँव में बेड़ियां लगा दी गई। उसके बाद वो कहते हैं कि इनको भी अरबी आती है, वो बस उसको मारते थे और ये पूछते थे कि जी, चीखते थे कि मेरा जुर्म क्या है। तो उन्होंने कहा कि जी जब एक मारने वाला थक गया, थक के रुका, तो इन्होंने पूछा कि जी मेरा जुर्म क्या है। तो उन्होंने कहते जी पाकिस्तान को एक गलत तरीके से पुकारा, फिर कहते मेरे मुंह पर थूका। तो कहते हैं कि जब उन्होंने मेरी इतनी जिल्लत की तो उनके अंदर हिम्मत टूट गई, सब्र जवाब दे गया। तो उन्होंने चीख कर कहा कि ओ यू कैमल ड्राइवर, ओ अरबी बद्दू, तुम पर, तुम्हारे मुल्क पर लानत। उसके बाद जब उन्होंने इस तरह की बात की तो वो अरबी आपस में कहते हैं कि ये कोई ईरानियों की तरह ज्यादा ही नस्ल परस्त है, वतन परस्त है। तो कहते, इन्होंने कहा कि जी मुझे अरबी मुकम्मल आती है, मैं आपकी बात समझ रहा हूं, मैं ईरानी नहीं हूं, मैं पाकिस्तानी हूं और पाकिस्तानी ही रहूंगा। तो उन्होंने कहा जी आपके नाम में हुसैन आता है। तो इन्होंने कहा जी मेरे पासपोर्ट पे तो पाकिस्तान लिखा हुआ है,
آپ پاکستان کو دیکھیں، میرے نام کو کیا دیکھتے ہیں یا مجھے کیا دیکھتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جی جب میں نے لفظ پاکستان کہا تو وہ پھر ان کو مارنے لگے اور کوئی غلط باتیں بکواس کرنے لگے. یہ کہتے ہیں کہ جو کہو، لیکن میں پاکستان کے بارے میں کوئی غلط لفظ نہیں سننا چاہتا. مارتے مارتے یہ بے ہوش ہو گئے. پھر وہ کہتے ہیں جب ہوش آیا تو یہ اپنے آپ کو انہوں نے اویر جیل میں پایا. ان کو ادھر 10 دن میں رکھا ہے. 10 دن رکھنے میں وہ کہتے ہیں جی گندا پانی پینے کو دیتے تھے. اب ان کے سامنے ان کی جو وہاں ملاقات ہوئی 79 پاکستانی اور بھی تھے. تو کہتے ہیں جی کسی کے کپڑے پھٹے ہوتے تھے، کسی کا سر پھٹا ہوتا تھا، کسی کے چہرے پہ زخم، اتنا ٹارچر کو کر رہے ہیں. خیر 10 دن کے بعد ان کی قسمت اچھی کہ ان کو آؤٹ پاس کر کے کراچی ڈپورٹ کیا گیا. اب وہ کہتے ہیں کہ جی جب ہم کراچی پہنچے ایئرپورٹ پہ تو ہمیں چونکہ غیر قانونی طریقے سے ڈپورٹ کیا گیا تھا تو ادھر امیگریشن والوں نے ان کو علیحدہ کر دیا اور کہا کہ جی آپ کے جو پاسپورٹ ہے اس کے اوپر ایگزٹ کی سٹیمپ نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ بھئی ہم کوئی عام طریقے سے نہیں آئے، ہمیں تو یہ دیکھیں ڈپورٹ کیا گیا ہے، مارا گیا ہے، اور کون سی آؤٹ پاس یا سٹیمپ کی آپ بات کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی پاسپورٹ کا. ان کو پاسپورٹ بھی نہیں دیے گئے، ان کے پاسپورٹ ادھر پھاڑے گئے. اب کیا ہوا کہ جی امیگریشن والوں نے ادھر ایئرپورٹ سیکورٹی فورسز کو بلا لیا اور کہا کہ جی یہ 21 بندے ہیں اور ان کو آپ پولیس کے حوالے کریں. اب مسئلہ ایئر لائن کا ہے کہ ایئر لائن ان کو دبئی سے لے کر آئی ہے. یہ بتا رہے کہ یو اے اتھارٹیز نے ہمارے وہ لے لیے تھے، پاسپورٹ لے لیے تھے، پھاڑ دیا، ہمارے ساتھ مسٹریٹ ہوا ہے. تو بجائے اس کے کہ جب وہ پاکستان واپس پہنچے تو ان کے ساتھ کوئی اچھا سلوک ہوتا، تو ان کے ساتھ اچھا سلوک کی بجائے یہ ہوا کہ ان کو پورے ایئرپورٹ پہ تماشا بنا دیا گیا. اور وہ کہتے ہیں جی کوئی لوگ ہماری ویڈیو بنا رہے ہیں اور کوئی لوگ ان کے ساتھ ہمدردی بھی کر رہے تھے، کسی کے آنسو نکل رہے تھے. تو کہتے ہیں کہ یہ پتہ چلا کہ پاکستان آ کر کہ وطن ہوتا ہے. دبئی میں اور پورے یو اے میں اس وقت یہ پاکستانیوں کی کہانیاں ہیں جو ہم ڈاکومنٹ کر رہے ہیں. لوگ واپس آ رہے ہیں، ان کے ساتھ ادھر کافی مس ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے، ڈیٹین کیا جاتا ہے. یہ کہ لوگ کرمنل نہیں ہیں، انہوں نے جا کے یو اے کو بلڈ کیا ہے، اس کی خدمت کی ہے، ادھر ایک ڈائیورسٹی کا ماحول پیدا کیا ہے. لیکن اس کے بدلے میں ان پاکستانیوں کے ساتھ آج کل کیا کیا جا رہا ہے کہ ان کی پاکستانی پاسپورٹ ہونے کے ناطے یا ان کے ایک سیکٹیرین ایفیلیشن کی وجہ سے ان کے ساتھ یو اے کی سٹیٹس بہت برا سلوک کر رہی ہیں. اس سے پہلے ہم نے جو ایک سٹوری بیان کی تھی پی ایچ ڈی ڈاکٹر کی، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ان کا قصور صرف اور صرف یہی ہے کہ وہ پاکستان سے تعلق رکھتے تھے اور ان کا جو سیکٹ ہے وہ شیعہ تھا. انہی بیسس پہ آج کل یو اے میں بہت ایک کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے. ابھی تک حکومت پاکستان کی طرف سے اس پر کوئی رد عمل نہیں آیا. ہمیں اس معاملے میں محتاط چلنے کی ضرورت ہے کیونکہ بہرحال اس وقت یو اے میں کوئی 18 لاکھ کے قریب پاکستانی کام کر رہے ہیں. وہ بہت قیمتی زر مبادلہ بھیجتے ہیں، لیکن مسئلہ جب دو سٹیٹس کی آپس میں پالیسی کے ڈس ایگریمنٹ پہ ہو تو اس میں کم از کم یہ جو عام آدمی ہے اس کو تو نہیں پسنا چاہیے. یہ تو ایک عام ورکر ہیں، عام لوگ ہیں جو ادھر گئے ہوئے ہیں، کام کر رہے ہیں اور ادھر اپنے ملک کی خدمت کر رہے تھے، اپنی فیملیز کے لیے کچھ کام کر رہے تھے، لیکن ان کے ساتھ اس جنگ کی وجہ سے یہ ایسا انجام ہوا ہے. تو ناظرین، جب جنگ ہوتی ہے تو جنگ اپنے ساتھ کچھ اچھی چیزیں لاتی ہے اور کوئی بری چیزیں بھی لاتی ہے. اسی بات کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.